अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ सहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज हम एक अफसोसनाक बल्कि शर्मनाक वाक़े के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो 2-3 दिन पहले जड़ांवाला में पेश आया। जड़ांवाला पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर फैसलाबाद का नवाही इलाका है, उसकी तहसील है। और ये जो सरज़मीन है ये सर गंगाराम और भगत सिंह जैसे अजीम लोगों की वारिस भी है। लेकिन अजीब बदकिस्मती है, शर्मिंदगी का मामला है। चंद दिन पहले जड़ांवाला की मसीही बस्तियों में मुसलमान जत्थों ने एक ऐसे इशू के ऊपर हमला कर दिया जो तहकीकात के बाद पता चल रहा है कि इशू था ही नहीं। मालूम ये हुआ है कि जड़ांवाला में मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है कि दो फैमिलीज़ के दरमियान लड़ाई हुई, एक क्रिश्चियन थी और एक मुस्लिम थी। अगले दिन क्रिश्चियन फैमिली के हवाले से सुबह 5 बजे सुबह गलियों में ऐसे औराक नज़र आए जिसमें कुरान की बेहुरमती की गई थी और उसके ऊपर उस क्रिश्चियन फैमिली के नाम लिखे हुए थे और उनके बच्चों की, उनके बेटे की तस्वीर लगी हुई थी जिसके साथ ये झगड़ा हुआ था। और फिर हुआ ये कि 2-3 घंटों के अंदर अंदर मज़हब के नाम पर और कुरान के नाम पर ऐसा अमल हुआ जिसका ना तो दीन इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक़ है, ना इंसानियत के साथ कोई ताल्लुक़ है और ना ही कुरान की तालीमात के साथ कोई ताल्लुक़ है। सैकड़ों लोगों ने बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर जाने हुए, बग़ैर तहकीक किए हुए रसूल अक़दस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की तौहीन की। उन्होंने खुले अल्फाज में कहा था कि आप बग़ैर तहकीक के ऊपर किसी के ऊपर हमलावर ना होना। ऐसा ना हो कि कोई फासद, कोई शरपसंद, कोई मुजरमाना जहनीत का शख्स अपने मकासद के लिए आपको दूसरों के ऊपर हमलावर होने पर उकसा डाले। ये मैं थोड़ा वजाहत से बात कर रहा हूँ। गुफ्तगू और उनकी बात और उनका मकसद यही था और ऐसा ही हमने किया। हमने दरअसल अपने रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है इस वाक़े के ज़रिए से। इसलिए तौहीन की है कि उन्होंने मसीहियों को, गैर मुस्लिमों में जो इस्लाम जिन्होंने नहीं कबूल किया, जो अहले किताब हैं, उनमें से मसीहियों को इस्लाम के सबसे करीब करार दिया। और फिर इस दंगा फसाद में आपने 19 चर्चेज़ को जला दिया और 86 से ज़्यादा घरों को नज़र आतिश कर दिया। उन घरों में ख़वातीन थीं, बच्चे थे, बूढ़े और बुज़ुर्ग थे। महज एक शख्स की वजह से या एक फैमिली की वजह से अगर आपको इतना ही गुस्सा था और आपके अंदर इतना ही एक जुनून था और अगर आप इतने ही इस्लामी और मजहबी हैं और दीन इस्लाम की तालीमात पर यकीन रखते हैं तो फिर इंसाफ का दामन हाथ से क्यों छोड़ते हैं आप? इंसाफ का तकाजा ये है कि तहकीक करो और जिसने जुर्म किया है उसको कानून के हवाले करो। जिन लोगों ने वहाँ पे हमला किया उन्होंने ऐसा किया नहीं किया। उन्होंने अपनी जहालत का इस्तेमाल किया, अपनी मंतक और अक़ल का इस्तेमाल नहीं किया, अपने इल्म को बरोकार नहीं लाए, बल्कि वो रास्ता इख्तियार किया जो जुनून का रास्ता है, जो फसाद का रास्ता है, जो शर पसंदी का रास्ता है। और मैं बड़े खुले अल्फाज में ये बात कहूँगा कि जुनून का, शर पसंदी का, फसाद का, दहशत का, तशद्दुद का, जुल्म का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना ही इस्लाम के पैरोकारों के साथ कोई ताल्लुक़ है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान की तश्कील के बाद से अब तक गाहे, मैं ये तो नहीं कह रहा कि तसलसल के साथ ऐसा होता है, ना ही मैं ये कहता हूँ कि मुल्क भर में हर वक्त इस तरह की बातें हो रही होती हैं, लेकिन जब कभी मौका मिलता है तो शरपसंद जो हैं, जो शायद जिन्होंने तहैया किया हुआ है कि इस्लाम के नाम पर दहशतगर्दी को हमने इख्तियार करना है और इस्लाम के नाम को बदनाम करना है और इस्लाम और उसके मानने वालों को दुनिया भर में उनका सर झुकाना है शर्म से, उनको जब मौका मिलता है वो इस्लाम के नाम पर कभी तौहीन रसालत, कभी तौहीन कुरान, कभी तौहीन मज़हब, कभी कोई और कभी कोई नाम लेकर गैर मुस्लिमों के ऊपर चढ़ जाते हैं। उनको कत्ल तक करने से बाज नहीं आते। और ये जुनून जो है और ये जो दीवानगी और ये जो एक बदनीयती का और कमीनगी का, बल्कि ये जो आलिम है वो इस कदर घटिया है कि हम अपने ही कलमा गो मुसलमानों को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं आते। जड़ांवाला का वाक़या पाकिस्तान के अवाम की
سوچ اور ان کے خیالات اور ان کے جذبات کا عکاس ہرگز نہیں ہے۔ پاکستان کا ہر فرد اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ احترام مذہب ہونا چاہیے۔ ہم اپنے غیر مسلم جو بھائی ہیں، وہ کوئی بھی ہیں، ہم ان کے ساتھ اس ولاگ کے ذریعے سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم آج ایک بار پھر قائد اعظم محمد علی جناح کی 11 اگست 1947 کی تقریر کو اور اس خطاب کو دہرا رہے ہیں جو انہوں نے پاکستان کی آئین ساز اسمبلی میں کی تھی۔ ابھی آپ کو ہم سنواتے ہیں وہ الفاظ جو انہوں نے کہے۔ آپ آزاد ہیں، آزاد رہیں۔ آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی اپنی عبادت گاہوں، مسجدوں یا مندروں میں جانے کے لیے۔ آپ کا مذہب کیا ہے، ذات کیا ہے، قوم کیا ہے، اس کا حکومت کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ As in life and the property and the religious belief should be fully protected by the state at any cost. ہم ایسے جتھوں اور ایسے مٹھی بھر شر پسندوں کے سخت خلاف ہیں۔ ہم حکومت پاکستان سے، ریاست پاکستان سے، قانون نافذ کرنے والے اداروں سے، انتظامیہ سے، علماء اکرام سے، اور اچھی بات یہ ہوئی ہے اب کی بار تمام علماء اکرام نے مساجد کے اندر جمعۃ المبارک کے خطبات میں دینی جماعتوں نے، سیاسی جماعتوں نے، سماجی لوگوں نے اس واقعہ کی مذمت ہی نہیں کی بلکہ اس میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا۔ آج اگر ہم اس واقعے کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر لینے میں کامیاب ہو گئے، اگرچہ ابھی تک کوئی 100 سے زیادہ لوگ پکڑے بھی گئے ہیں اور انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت ان پر مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں، لیکن ضرورت ہے کہ اسٹیٹ جون سی ہے اس میں وزیر اعظم، آرمی چیف سامنے آئے ہیں، پرائم منسٹر وہاں پر وزٹ کر سکتے ہیں۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ ملک کی قیادت سیاسی، غیر سیاسی اقلیتوں کے ساتھ، مسیحی بھائیوں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہو۔ پاکستان کی عوام ان کے ساتھ ہے، پاکستان کی قوم ان کے ساتھ ہے، پاکستان کا آئین، قانون، پاکستان کے معاشرتی اخلاقیات، روایات، اقدار، پاکستان میں میجورٹی کا جو مذہب ہے اسلام، اور اسلام کے ماننے والے، اسلام کے پیروکار، اسلام کی تعلیمات، اسلام کے شعار اور اسلام کی جو ہستیاں ہیں، ان میں سے کسی ایک کی طرف سے بھی ان مجرموں، ان فاسقوں اور فاسدوں کو حمایت حاصل نہیں ہے۔ یہ لوگ نہ صرف یہ کہ مسلمان نہیں ہیں بلکہ یہ لوگ انسانیت دشمن ہیں، یہ پاکستان کے دشمن ہیں، یہ پاکستان کی بدنامی کا باعث ہے، اور یہ بڑے تھوڑے سے ہیں۔ ضرورت ہے کہ ریاست آگے بڑھے اور ان کو سب سے پہلی فرصت میں کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور اس سے بھی بڑھ کر ملک کے اندر علماء اکرام، ذرائع ابلاغ اور سیاسی قیادت، مذہبی قیادت، سیاسی جماعتوں اور جو لیڈرشپ ہے ملک کی، ان کے درمیان ایک یکجہتی کے ساتھ، ایک یکسوئی کے ساتھ ایک ایسی فکری اور علمی کمپین شروع کی جائے جس میں احترام انسانیت، احترام مذہب اور اسلام میں اور اسلامی معاشرے میں جو غیر مسلم اقلیتیں ہیں، جو کم تعداد میں ہمارے بھائی ہمارے ساتھ ہیں، ان کے حقوق کی پروٹیکشن کی سوچ کو اجاگر کیا جائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ ایک بار پھر بہت شرمندگی اور بہت ہی ندامت کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، ایسے شر پسندوں پر نظر رکھیں اور ان کا ہاتھ روکیں۔ حدیث ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ تم اپنے بھائی کی مدد کرو، بے شک وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ اور جب ان سے پوچھا گیا کہ ظالم کی مدد کیسے کی جائے تو آپ نے صاف کہا کہ ظالم کی مدد اس طرح سے کی جائے کہ جب وہ ظلم کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اس کا ہاتھ پکڑو۔ آج کا یہی پیغام ہے۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.